शेख वकास साहब, आज के बानी के पैगाम के बाद आप क्या समझते हैं कि भारत के लिए किस हद तक परेशानी है, और पाकिस्तान में इस वक्त वो जो सोशल मीडिया के ऊपर एक रिफ्ट का बयानिया है कि देखें जी ये तो हो नहीं सकता, आप स्नब नहीं कर सकते, वहां से कोई पैगाम नहीं आ सकता, यकजहती नहीं हो सकती ऐसे माहौल के अंदर, वो किस हद तक बयानिया रद्द हुआ? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि जो इमरान खान साहब का पैगाम आया और जो उनके ऑफिशियल अकाउंट से ट्वीट हो गया, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले किसी आदमी के लिए ये मुनासिब नहीं है कि वो खान साहब के उस बयान के मुतज़ाद किसी स्टांस को प्रमोट करने की कोशिश करे या उसके ऊपर बात करे। इमरान खान साहब का पैगाम बड़ा वाज़ेह है, ये कौम का यकजा होना इस वक्त ज़रूरी है, और ऐसा हर अमल जिससे इस कौम में तक़सीम पैदा हो उस अमल को रोक देना चाहिए। साथ साथ ये बात भी उन्होंने बता दी कि गो के अदालतों का काम करना बहुत ज़रूरी है, जैसे उन्होंने विंस्टन चर्चिल का जिक्र किया है। जंग के दौरान भी उन्होंने सिर्फ अदालतों का चलना इंश्योर किया, जिससे पता चलता है कि चीज़ें ठीक चल रही हैं। यहाँ की जो सूरत हाल है उस पर बात हुई, जो हमारे लोगों के साथ मजालिम हो रहे हैं, मगर साथ ही ये कहा इसके बावजूद मोदी की इस हरकत ने इस सारी कौम को हम आवाज़ कर दिया है, यकजा कर दिया है। मैं ये समझता हूँ कि ऐसी पार्टी जो मुसलसल हुकूमत की फस्तायत और जबर का शिकार है, एक ऐसी पार्टी जिसको अदालतों से इंसाफ नहीं मिलता है, एक ऐसी पार्टी जिसके लोगों ख़ुसूसन औरतों को सुबह शाम मारा पीटा और विक्टिमाइज किया जाता है, उसके कैद में बैठे, नाहक कैद में बैठे कायद की तरफ से इससे बड़ा यकजहती का पैगाम नहीं दिया जा सकता है। आप ये देखें कि चंद मिनट के अंदर खान साहब की ये ट्वीट जो है वो चंद मिनट के अंदर 2.4 मिलियन से अबव उसको देखा गया विद इन फ्यू मिनट्स। तो ये सोच लें कि अगर ऐसा लीडर अगर बाहर आए तो वो कौम को यकजा और इकट्ठा करने के लिए आवाज़ दे, तो ये कौम कितनी तेज़ी से कितनी बड़ी तादाद में जो है वो यकजा हो जाएगी। सो खान साहब का पैगाम सब के लिए है। वो कहते हैं दिस इज़ द टाइम फॉर दिस नेशन टू बी यूनाइटेड, सो वी शुड ऑल बी यूनाइटेड। इसके अदर दैन दिस हम न किसी और बयानिए को मानते हैं, न किसी और बयानिए की पजीराई करते हैं। जो हमारे कायद ने जेल में से कह दिया, हमारे लिए वो मुकद्दम है। शेख साहब, बड़ा एक अहम तरीन खान साहब का पैगाम तो आ गया। इस पैगाम के बाद बहुत से लोगों की उम्मीदों पर पानी भी फिर गया और बहुत सी ज़बानें खामोश भी हो गई। उम्मीदों पर पानी फिरा भारत के अंदर, जो समझते थे कि तकसीम है, और पानी फिर गया उन लोगों की उम्मीदों पर भी, और बहुत सी ज़बानें बंद भी होगी जो समझते थे कि खान साहब बयान नहीं देंगे। अब एक केस, बड़ा अहम तरीन केस आपका लग गया है 6 तारीख के लिए, महसूस नशिस्तों का नज़रसानी केस। महसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस के 2 दफ़ा के हुक्म के बावजूद भी अमल नहीं हो सका। जिन 13 जजेस के नाम दिए, मौजूद जजेस के नाम दिए गए हैं, उनमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं हैं, उसमें मुनीब अख्तर साहब नहीं हैं, उसमें अतर मिनाल्ला साहब नहीं हैं, जबकि ये तीनों उस बेंच में शामिल थे जिन्होंने फ़ैसला दिया। क्या इस केस को सुनने के लिए या इस केस की हेयरिंग में आप लोग जाएंगे या इस पर एतराज़ उठाएंगे, इस पर अभी मुशावरत का कोई अमल होगा? देखिए सर, इस पर मुशावरत जो है वो जारी है। आज रात भी क्वाइट पॉसिबली एक मीटिंग होने जा रही है इस हवाले से पॉलिटिकल कमेटी की, पॉसिबली, और उसमें इसी तरह की 2 राय है कि जो डिज़ाइंस हमें मालूम हो रहे हैं, क्या उसको देखते और समझते हुए भी हमारा वहाँ जाना बनता है। कुछ लोगों की ये सोच है, वो समझते हैं कि नहीं, हमारा जाना नहीं बनता है, और कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं, हमें अपना केस पूरा जो है वहाँ पे फाइट आउट करना चाहिए और सामने रखना चाहिए। तो इस पर अभी कुछ देर के बाद मुमकिन है कि एक पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हो जिसमें इस पर डिलिबरेशन होगी और उस पर कोई बेहतर फैसला जो है किया जा सकेगा। पर बहरहाल आपने खुद ही अपने सवाल में कह दिया कि आगे 2 दफ़ा कहने के बावजूद इस पर अमल दरामद नहीं हुआ। ये तशवीश तो हमें पाई जाती है। अच्छा शेख साहब, एक सवाल मुझे पुराने तसलसल के अंदर करना है कि जिस तरह खान साहब ने अपना बयानी और नैरेटिव और अपना जो हुक्म है वो वाज़े कर दिया, अगर उसके बाद भी
کوئی مخالف بیانیہ اپناتا ہے تو کیا پارٹی کی طرف سے پھر اسے شو کاز نوٹس جاری کیا جائے گا؟ دیکھیں سر، جب عمران خان صاحب کا بیان آ جائے نا، عمران خان صاحب کا میسج آ جائے، یہ پارٹی ہے عمران خان کی، اس کے بعد اگر کوئی پارٹی کے اندر یا کوئی ایسا شخص جو اپنے آپ کو پارٹی کا بتاتا ہے، آج کل یہ بھی ایک رواج ہے نا کہ وہ پارٹی کا نہیں بھی ہے تو بتاتا ہے کہ وہ پارٹی کا ہے، اگر اس قسم کا کوئی بھی ایسا معاملہ ہوتا ہے اور وہ خان کے بیانیہ اور خان کی ڈائریکشن کے اگینسٹ جاتا ہے تو پارٹی سمپلی ڈز ناٹ اون دیز وائسز. پارٹی نہ اس کی پذیرائی کرے گی، نہ اس کو اپریشیٹ کرے گی، بلکہ کلیئرٹی کے ساتھ ڈسون کرے گی. اور اگر وہ ہماری پارٹی کا ممبر ہے تو بالکل سیکرٹری جنرل چیئرمین اور فری ٹو ٹیک ایکشن اگینسٹ دوز پیپل جو کہ عمران خان کے دیے گئے بیانیے کے خلاف کوئی بیانیہ بنانے کی کوشش کرے گا. شیخ صاحب، ماحول بن گیا ہے، بھارت حملے کر رہا ہے، بھارت کے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ اپنی طرف سے کر رہا ہے. خدا نخواستہ یہ جنگ واقعی اس طریقے سے چھڑ جاتی ہے جس طریقے سے بھارت چاہتا ہے، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں سر، ہم مسلمان ہیں اور یہ بڑی قربانیوں کے بعد یہ ملک ہم نے حاصل کیا ہے، اور قربانی کا جو جذبہ ہے وہ پھوٹ پھوٹ کے ہر مسلمان کے، ہر پاکستانی کے دل میں بھرا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس قسم کی کوئی ایکسکرشن یہ کرتے ہیں تو قوم میں اگر کوئی چھوٹا موٹا وہ بھی ہوا تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. یہ قوم اکٹھی ہو جائے گی، اکٹھی ہو چکی، یہ لڑے گے اور بھارت کو جو ہے وہ دن میں تارے نظر آ جائیں گے. یہ بھاگنے والے نہیں ہیں، یہ کھڑے ہونے والے ہیں، یہ غازی ہیں جو شہادت کی تمنا دل میں رکھتے ہیں. تو جو قوم شہادت کی تمنا دل میں رکھتی ہے اور جن کا یہ ایمان ہے کہ جو ملک کی حفاظت میں شہید ہوگا جو ہے وہ دے آر گریٹ ریوارڈس فار شہادت کے لیے بھی، اور مسلمانوں کے لیے بہت سی چیزیں ہیں. نبی پاک نے بڑا واضح بتایا ہے شہادت کے حوالے سے بھی. تو ایک ایک بچہ اس قوم کا اکراس دا پارٹی وہ کر رہا ہوں میں، کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا، ہر ایک بچہ اس ملک کا محافظ ہے. اور اگر سب کو لڑنا پڑا ان بے شرموں سے تو بارڈر پہ بھی جانا پڑا تو جائیں گے. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوگا، ماضی میں بھی آپ دیکھ لیں کہ سویلینز نے بہت سے محاذوں پر فوج کی شانہ بشانہ لڑائی کی دشمنوں سے اور ان کا قلع کما بھی کیا ہے. تو انشاءاللہ اول تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس قوم کو کسی مصیبت سے بچائے، مگر اگر ایسا کوئی موقع آتا ہے تو یہ ساری قوم اکٹھی ہوگی اور ہندوستان کو ایسا جواب ملے گا کہ ان کی نسلیں یاد کریں گی انشاءاللہ. اچھا شیخ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت کی طرف سے اگر کوئی اقدام اٹھایا جاتا ہے تو اس پہ صرف پاکستان ہی متاثر نہیں ہوگا، یا بھارت خود ہی اکیلا متاثر نہیں ہوگا، یا یہ دونوں ممالک ہی متاثر نہیں ہوں گے، پورا خطہ متاثر ہوگا، خطے کے دیگر سٹیک ہولڈرز بھی ہیں. تو آپ ڈپلومیٹک ٹائز کے تحت کیا دیکھ رہے ہیں کہ صف بندی میں کون کدھر ہوگا، اور اس ضمن کے اندر پاکستان جو ہے وہ مزید کیا تیاری کر سکتا ہے؟ دیکھیں، پاکستان کو ویسے تو یہ انسٹالڈ رجیم ہے اور فارم 47 کے لوگ ہیں، ورنہ ان کو تو جس دن انہوں نے یہ فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے آپ پہ الزام لگانے کی کوشش کی تھی تو آپ کو 1.5 دن انتظار کرنے کے بعد جواب دینا پڑا. اگر یہ سمجھدار سیانے ہوتے تو یہ آلریڈی اپنے انوائس پوری دنیا میں بھیج دیتے اور دنیا کو دکھاتے کہ اصل میں پہلگام میں ہوا کیا ہے اور حقائق کیا ہے، اور اس حوالے سے اپنا ورژن دنیا کے سامنے رکھتے. وہ سیڈلی نالائق حکومت ہے، وہ نہیں ہو سکا. انڈینز نے اپنے انوائس جو ہے وہ بھیجے ہیں، پوری دنیا میں وہ بات کر کے آئے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈپلومیٹکلی تو چیزوں کو ایز کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، مگر اس میں اویئرنیس پہلے ان کو دینی پڑے گی کہ اصل حقائق کیا ہے. ان کا میڈیا انٹرنیشنلی بہت زیادہ وائبرنٹ ہے، ہمارا اس طریقے سے نہیں ہے. انہوں نے they were quick to actually blame Pakistan. Pakistan was actually a little lazy to respond. So یہ غلطیاں ہوئی ہیں، مگر at the end of the day جنگیں شروع بھی ہوتی ہیں تو ڈپلومیٹکلی ان کا کوئی نہ کوئی معاملہ طے ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اگر ایسی غلطی کرے گا تو پھر پورے خطے کا امن جو ہے، اوبیسلی پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، ساتھ افغانستان ہے، ساتھ ایران ہے. اگر آپ اس قسم کی کسی وار میں جاتے ہیں تو یہ ڈیزاسٹرس ہوگا اس پورے خطے کے لیے، اور اگر یہ خطہ ڈسٹرب ہوتا ہے تو دنیا میں تباہی آ سکتی ہے.